बम डिस्पोजल स्क्वाड भी आया है, कोई मशकूक बैग मिला है, तो क्या आपको क्या लगता है कि ये कोई नया ड्रामा है या फिर वाकई उनके सिक्योरिटी के बड़े मसाइल हैं इमरान खान साहब को कि उनको बाहर ना लाया जाए? इस तरह नहीं, की देखिए सिक्योरिटी के जो भी मसाइल हैं, मुल्क इस वक्त सिक्योरिटी के मसाइल में हैं, इसको सीरियसली लेना चाहिए। इंतखाबात के हवाले से इमरान खान साहब से कोई बातचीत हुई है और कोई उन्होंने कोई इंतखाबात के हवाले से बातचीत हुई है और यही हमारा मुतालबा उसके सिलसिले में कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। कि खान साहब के पास आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक लेटर आया था। रहीम, आपको पता है आज खान साहब की साइफर केस का ट्रायल का दिन है। लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पे जज साहब ने ये डायरेक्शन दे दी थी कि 10:30 पे ट्रायल शुरू होगा और वकीलों के लिए टाइम होगा मुलाकात की 9 बजे। आज खान साहब से ट्रायल से पहले हमारी मुलाकात हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब हाई स्पिरिट और मॉरल में हैं, सेहत बिल्कुल अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी तरफ से एज ए तर्जुमान मैं खान साहब की कुछ पैगामात आपको दे रहा हूँ और इसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं लेंगे। पहला ये खान साहब का ये पैगाम है कि नवाज़ शरीफ साहब हमेशा एम्पायर को साथ मिला कर के खेलते हैं। इस मरतबा उसकी कोशिश है कि हमारी पूरी टीम को वो खेलने ना दे जिसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं। दूसरी, खान साहब के बिहाफ से हम इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट से और सारे मुक़्तदर हलकों से लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा करते फॉर्मल PTI के लिए कि अगर इलेक्शन फ्री एंड फेयर होने हैं तो हमारा मुतालबा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड PTI को प्रोवाइड करो, जिसकी इस वक्त 70% पॉपुलरिटी है और आम आदमी की ये पार्टी है। उसके बाद ये एक मैं अर्ज़ करता हूँ, खान साहब ने कंसर्न शो की है राइजिंग टेररिज़म पे। टेररिज़म की हर फॉर्म में सख्त मज़म्मत करते हैं। खान साहब की ये रिक्वेस्ट है कि पूरी कौम अपने सब के साथ इकट्ठे होकर के हर फ़िरके से बालातर होकर के इसका मुकाबला किया जाए। आखिरी बात ये कि खान साहब के पास आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक लेटर आया था और उस लेटर में खान साहब को कहा गया कि क्या आप रिप्रेजेंट होना पसंद करेंगे नेब के केस में। खान साहब ने उसको एक्सेप्ट किया है। खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट को वापस लिख लिया है कि मैं नेब के केसेस में एज ए रिस्पोंडेंट ख़ुद पेश होऊंगा। सुप्रीम कोर्ट मेरे सुप्रीम कोर्ट आने के लिए और पेश होने के लिए जो अरेंजमेंट है वो कर ले। खान साहब नेब का केस ख़ुद इंशाअल्लाह ताला लड़ेंगे सुप्रीम कोर्ट में। आखिर में ये एक ज़रूर अर्ज़ करते हैं खान साहब की तरफ से। खान साहब ये फरमा रहे हैं कि साइफ़र जो आया था, हमारा सिर्फ 2 क्वेश्चंस है। क्या 75 सालों में इस किस्म का साइफ़र पहले आया है? क्या 75 सालों में सिक्योरिटी कमेटी या कैबिनेट ने कभी किसी इस किस्म की बात पे किसी अमेरिकन एम्बेसडर को डिमार्च कराया गया है? ये आप लोग ख़ुद फैसला करें कि कौन हक़ बजाने में है। ये खान साहब की तरफ से पैगाम है। थैंक यू सो वेरी मच। सर एक सवाल ले लें, अभी एक बम डिस्पोजल स्क्वाड भी आया है, कोई मशकूक बैग मिला है, तो क्या आपको क्या लगता है कि ये कोई नया ड्रामा है या फिर वाकई उनके सिक्योरिटी के बड़े मसाइल हैं इमरान खान साहब को कि उनको बाहर ना लाया जाए? इस तरह की नहीं, देखिए सिक्योरिटी के जो भी मसाइल हैं, मुल्क इस वक्त सिक्योरिटी के मसाइल में हैं, इसको सीरियसली लेना चाहिए। ड्रामे के तौर पे नहीं, सीरियसली लेना चाहिए और हैंडल करना चाहिए। थैंक यू। इंतखाबात के हवाले से इमरान खान साहब से कोई बातचीत हुई है और कोई उन्होंने कोई इंतखाबात के हवाले से बातचीत हुई है और यही हमारा मुतालबा उसके सिलसिले में कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। लेवल प्लेइंग फील्ड की बजाय सारी इंपॉर्टेंट इलेक्शन है इस वक्त ये मुतनाज़ अब बन जाएंगे और ये कौम और मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। ऑलरेडी इकानमी इतनी डाउन है, उनका यही कहना है कि इकानमी इतनी डाउन गई है, अगर ये इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं हुए ये कौम के लिए नुकसानदेह होंगे, ये जमहूरियत के लिए नुकसानदेह होंगे। इसको अवॉइड किया जाए। नवाज शरीफ साहब की वापसी के ऊपर भी कोई बातचीत हुई है? क्योंकि जो माहौल नवाज शरीफ साहब के सिलसिले में जो भी बात होगी वो हमारे पार्टी जो लीडरशिप है वो इस पे मौक़िफ़ देगी। मैंने तर्जुमान की हैसियत से ये कहना था। ये आपकी बात बिल्कुल से सही है। नवाज शरीफ के कहने पे हमारी पार्टी मौक़िफ़ देगी। थैंक यू। इस वक्त इमरान खान के
سائفر کیس میں جو کیس ہے وہ شروع ہو چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر کے مناظر ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے کیس کی سماعت شروع ہو چکی ہے. اب سے کچھ ہی دیر پہلے بیرسٹر گوہر عمران خان سے ملاقات کر کے آئے تھے اور انہوں نے میڈیا سے گفتگو بھی کی. یہ مناظر ہیں اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر کے. اس وقت وکلاء جو ہیں وہ بیرسٹر گوہر اب سے کچھ دیر پہلے عمران خان سے انہوں نے ملاقات بھی کی تھی اور اس وقت وہ دوبارہ اڈیالہ جیل کی طرف روانہ ہو رہے ہیں. یہ مناظر ہیں اس وقت اڈیالہ جیل کے. جی بالکل، سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی آج اس وقت سماعت شروع ہو چکی ہے. اب سے کچھ ہی دیر پہلے جج ابوالاسناد ذوالقرنین یہاں پر پہنچے ہیں اور انہوں نے سماعت شروع کی ہے. یہ اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر کے مناظر ہیں، آپ کو دکھاتے چلیں. ہر طرف آپ دیکھ سکتے ہیں پولیس سیکیورٹی انتہائی سخت آج کی گئی ہے. چونکہ یہاں پر سیکیورٹی آج سخت کرنے کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ خبر اب سے کچھ ہی دیر پہلے موصول ہوئی کہ یہاں پر بم برآمد ہوا ہے. یہاں سے قریبی گاؤں سے بم برآمد ہوا، جس کے بعد سیکیورٹی انتہائی سخت کر دی گئی اور اس بم کو ڈیفیوز کرنے کے لیے یہاں اڈیالہ جیل کے بالکل سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں اس سائیڈ پہ وہ ڈیفیوز کرنے کے لیے جگہ متعین کی گئی اور اس کو ڈیفیوز کیا جا رہا ہے. یہ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر کے مناظر، خصوصی مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ اس علاقے میں کیوں لے کے آئے ہیں؟ کیونکہ یہ تو بڑا گنجان آباد علاقہ ہے. دوسرا یہ پاکستان کے حساس ترین جگہوں میں سے ایک ہے، کیونکہ آپ کو دکھایا کہ سامنے تو اڈیالہ جیل ہے. اگر اڈیالہ جیل پاس ہے تو اس علاقے میں بوم کو کیوں لایا گیا ہے؟ کیونکہ ہماری کچھ پولیس والوں سے بات یہ ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ بوم ہمیں ایک اور جگہ سے ملا تھا. اڈیالہ جیل کے پاس بیک پہ ایک کھلا سا علاقہ ہے، جیسے کوئی گاؤں ہوتا ہے، اور یہاں پہ کوئی دور دور تک آبادی نہیں ہے، تو اس جگہ ہم بوم کو ڈیفیوز کرنے کے لیے لے کے آئے ہیں. لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ سامنے تو ٹھیک اڈیالہ جیل ہے، اگر آپ اڈیالہ جیل کے پاس کیوں بم کو ڈیفیوز کرنے کے لیے آئے ہیں؟ کیونکہ عمران خان پر تو پہلے بڑے حملے ہو چکے ہیں، پہلے بڑے سیکورٹی خدشات ہیں. اور دوسری تھیوری یہ ہے کہ یہ سارا ڈرامہ ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، کچھ پی ٹی آئی کے کارکنان لیڈران یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا ڈرامہ ہے. ڈرامہ اس لیے ہے کیونکہ آج عمران خان سائفر کیس کی کوئی 12:30 بجے اسلام آباد ہائی کورٹ میں 2 رکنی بینچ نے اس کی سماعت کرنی ہے، اور سماعت میں میاں گل حسن صاحب نے جو کہ بینچ میں موسٹ سینئر جج ہیں، انہوں نے اپنا مائنڈ پہلے سے واضح کیا ہوا تھا. انہوں نے لاسٹ پیشی میں کہا تھا کہ سول جہاں پہ ڈیموکریسی ہو، جہاں پہ سول کورٹس ہوں، وہاں پر اوپن ٹرائل ہوتا ہے، وہاں پہ اس طرح کا جیل ٹرائل ہونا ممکن نہیں ہے. ہاں کوئی فوجی قانون ہو یا کوئی مارشل لا لگا ہو، پھر جا کے چانسز ہیں کہ آپ ٹرائل کو اس طرح بند کمرے میں کر سکیں، لیکن اوپن ٹرائل کرنا چاہیے. اور آج یہ بھی خدشہ تھا حکومت کو کہ وہ آج حکم دے سکتے ہیں کہ سائفر کیس کو روک دیا جائے، یا یہ تو پکا ہی وہ انہوں نے حکم دینا تھا کہ اس کیس کو اوپن جوڈیشل کمپلیکس میں کیا جائے. میں بھی یہ سارا کچھ تھیوریز ہیں، ابھی حقیقت واضح نہیں ہے. میں بھی سارا کچھ اس لیے کیا گیا ہو کہ تاکہ شو کیا جائے کہ سیکیورٹی کے پاکستان میں بہت زیادہ مسئلے ہیں، اور جو دہشت گرد ہیں وہ اڈیالہ جیل کے باہر بھی ان کے پاس ایکسیس ہے، مطلب وہ پنڈی کے حساس ترین علاقوں میں بھی بم لے کے آ سکتے ہیں. جی ناظرین، ابھی تک کے لیے یہی. مزید اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اس اگلی ویڈیو میں. ابھی تک کے لیے اللہ حافظ.